नाजरीन अस्सलाम वालेकुम। नाजरीन, मैं हूं प्रोफेसर मोहम्मद नवाज चीमा और आज आपको नई बात बताने लगा हूं जो बिल्कुल अथेंटिक है। इसमें बिल्कुल कोई शक नहीं है कि गवर्नमेंट, जो फेडरल गवर्नमेंट है जनाब शहबाज शरीफ साहब की, ये दिनों की मेहमान है। अब आपसे मैं रिक्वेस्ट करूंगा कि मेरे चैनल की नॉलेज आपको सब्सक्राइब करें और डिटेल का इंतज़ार करें। NDC backs Naqvi's demand for restructuring administrative setup کہ नकवी साहब की जो डिमांड है उसको पूरा करने के लिए जो NDC नेशनल डायलॉग कमेटी है, ये एक जो कि नए सूबे बनाने जा रही है, और जो नए सूबे हैं वो किसी की डिमांड पे नहीं होंगे, ना कि पॉलिटिशियन की वो सोच होगी, बल्कि जिसके लिए उनको ज़रूरत है उसके मुताबिक वो चला जाएगा। कॉल फॉर नेशनल यूनिटी गवर्नमेंट के कौमी गवर्नमेंट बनने जा रही है, इंक्लूजन ऑफ PTI इन स्ट्रक्चरल रिफॉर्म्स, और इसमें खान साहब को भी जो है वो शामिल किया जा रहा है। डिटेल क्या है प्लीज़ थोड़ा सा इंतज़ार करें। थ्रोइंग दी वेट बिहाइंड इंटीरियर मिनिस्टर मोहसिन नकवी कॉल फॉर क्रिएटिंग न्यू प्रोविंसेस के जो उसने कहा कि नए प्रोविंस जो है वो करें। दी नेशनल डायलॉग कमेटी on Monday argued that Pakistan deepening governance and economic crisis could only be addressed through a comprehensive restructuring of the country's administrative framework کہ اس کو अगर ये जो नए जोन बनाने हैं, जिससे नए जोन बनेंगे और इकनॉमिक्स जो है वो बिल्कुल ठीक हो जाएगी। कॉलिंग फॉर एन इमीडिएट पॉलिटिकल रीसेट के नए पॉलिटिकल रीसेट को इमीडिएट बुलाते हुए NDC लीडर एंड फार्मर फेडरल मिनिस्टर फवाद चौधरी, ये जनाब फवाद चौधरी साहब जो हैं ये NDC के जो चेयरमैन हैं, दी फॉर्मेशन ऑफ ए न्यू यूनिटी गवर्नमेंट के नई गवर्नमेंट होगी टू स्टीयर द कंट्री टुवर्ड्स कॉन्स्टिट्यूशनल एंड एडमिनिस्ट्रेटिव रिफॉर्म्स के एडमिनिस्ट्रेटिव रिफॉर्म्स होंगी और आइनी तौर पे जो कुछ करना वो किया जाएगा। सेंट दी इनकम्बेंट PMLN गवर्नमेंट होम, इस गवर्नमेंट को घर भेज दिया जाएगा एंड एस्टैब्लिश ए नेशनल यूनिटी गवर्नमेंट फोर्थ, और फौरी तौर पर जो है एक नेशनल गवर्नमेंट का मतलब ये होता है कि जिसमें तमाम पार्टी शामिल होती हैं। और ये भी खबर है कि बहुत जल्दी जो है जनाब इमरान खान साहब को भी वो बाहर ला रहे हैं और उसके बाद जो है उनको इसमें शामिल कर रहे हैं। मिस्टर चौधरी डिमांडेड वाइल एड्रेसिंग ए जॉइंट प्रेस कॉन्फ्रेंस एट दी लाहौर प्रेस क्लब के लाहौर प्रेस क्लब में बात करते हुए अलॉन्ग विद फार्मर सिंध गवर्नर, जिनके साथ उनका सिंध का गवर्नर था इमरान इस्माइल, फार्मर फेडरल मिनिस्टर मोहम्मद अली दुरानी, फार्मर कराची मेयर वसीम अख्तर एंड कमेटी लीडर मौलवी महमूद, ये तमाम लोग प्रेस क्लब में शामिल थे। दी कमेटी एंडोर्स मिस्टर नकवीज recent remarks saying the existing political and administrative structure has completely failed and has become captive to bureaucratic and ruling elite कि उन्होंने कहा कि जो हमारा मौजूदा सेटअप है इसमें जो एलीट्स हैं, एलीट्स का मतलब यहाँ ये है कि पाकिस्तान में तकरीबन 2% लोग ऐसे हैं जिनको एलीट्स कहते हैं, जो कि फ़ायदा मंद सीटों में बैठे हुए हैं और अपनी मर्ज़ी के फैसले करवाते हैं, वो किसी को नहीं मानते, और ये 80 साल से जारी है। इस गवर्नमेंट ने अब ये फैसला किया है कि नए सेटअप और नए एडमिनिस्ट्रेटिव यूनिट और एवरीथिंग न्यू विल हैपन। दी NDC डिमांडेड दी डिसोल्यूशन के NDC ने डिमांड की कि ख़त्म कर दिया जाए व्हेन इज डिस्क्राइब्ड एज दी फार्म 47 गवर्नमेंट कि जो फार्म 47 की गवर्नमेंट है उसको ख़त्म कर दिया जाए। कॉल फॉर इमीडिएट एस्टेब्लिशमेंट, और फौरी तौर पर बुलाया जाए नेशनल यूनिटी गवर्नमेंट एंड वुड फैसिलिटेट द क्रिएशन ऑफ न्यू प्रोविंसेस, और नए जो सूबे आएंगे थ्रू कॉन्स्टिट्यूशनल मीन्स एंड विद द पार्टिसिपेशन ऑफ ऑल पोलिटिकल पार्टीज। उसको उसमें ये नहीं है कि एक पार्टी को देखा जाएगा, उनके मफादात को देखा जाएगा,
کہ مثال کے طور پہ نون لیگ نہیں چاہتی کہ پنجاب جو ہے اس کو جو ہے وہ اس کے حصے کر دیے جائے یا اس کو 3 حصوں میں کر دیا جائے. اسی طرح پیپل پارٹی نہیں چاہتی کہ سندھ جو ہے اس کو 2 حصوں میں یا 3 حصوں میں جو ہے وہ تقسیم کر دیا جائے. وہ کہتے ہیں اس چیز کو نہیں دیکھا جائے گا. ریفرنگ ٹو دی نقویز کمنٹس مسٹر چودھری سیڈ دی انٹیریئر منسٹر ہیڈ ہمسیلف ایکنالج کہ انہوں نے خود یہ تسلیم کیا دی فیلور آف پریزنٹ سسٹم کہ جو موجودہ سسٹم چل رہا ہے وہ فیل ہو گیا. آن دی ون ہینڈ دی رولر آر پرچیزنگ این ₹11 بلین ایئر کرافٹ کہ اب جناب یہ میڈم جو ہماری مریم ہے اس کی طرف اشارہ ہے کہ انہوں نے 11 بلین کا ایک جہاز خریدا. وائل آن دی ادر اے میجر سٹی لائک کوئٹہ کہ کوئٹہ کا جو شہر ہے ڈز ناٹ ایون ہیو اے سنگل MRI مشین کہ ایک طرف تو جہاز کے سیر ہے نظارے ہیں اور دوسری طرف کوئٹہ ہے جہاں ایک MRI مشین بھی نہیں ہے. ہی آرگیوڈ دی پروونشل اتھارٹی ہیز become excessively concentrated in the hands of chief minister, leaving even cabinet minister with little meaningful role کہ یہ جو ہے وہ نظام جو ہے یہ بالکل چند لوگوں کے ہاتھ میں آئی. ایڈڈ دیٹ دی پروونشل لیول گورنمنٹ should remain ineffective even after local government elections unless new administrative units are created کہ اب جو ہے وہ لوکل الیکشن جو کہ پاکستان میں نہیں کروائے جاتے. ان جمہوری گورنمنٹوں نے جمہور کو لوکل الیکشن کا جو انعام دیا جاتا ہے اور آل اوور دی ورلڈ یہی ادارے جو ہیں وہ لوکل گورنمنٹ کو چلاتے ہیں, یہاں کوئی نہیں ہے. عمران اسماعیل ڈسکرائب مسٹر خان ایز دی کنٹری موسٹ پاپولر پولیٹیکل لیڈر کہ عمران اسماعیل نے بیان کیا کہ مسٹر خان, یہ خان سے مراد یہ جو ہے عمران خان صاحب ہیں, ایز دی موسٹ popular political leader and said اور کہا any dialogue on creating new provinces کہ نیا پروونس کہتے would remain incomplete کہ وہ بالکل نامکمل ہے without his involvement کہ جو کہ خان صاحب کو لانا ہے اس گورنمنٹ میں. He announced that the committee would file a petition in the اسلام آباد ہائی کورٹ this week کہ اس نے کہا کہ جو یہ کمیٹی ہے یہ اسلام آباد ہائی کورٹ میں ایک پٹیشن دائر کرے گی سیکنگ کہ جو کہ تلاش کرتے ہوئے پرمیشن ٹو میٹ کے ملنے کے لیے مسٹر خان. یہاں مسٹر خان سے مراد مرشد خان صاحب ہیں اینڈ ہز وائف اور اس کی جو بیوی ہے. سو دے کوڈ بی کنسلٹیڈ آن واٹ ہی ڈسکرائبڈ ایز اے کریٹیکل نیشنل ایشو کہ یہ جو ہے ان سے یہ مشورہ کیا جائے گا کہ اس کو کیسے چلایا جائے. کلیریفائنگ دی کمیٹیز پوزیشن مولوی محمود سیڈ دی پرپوزل واز ناٹ ایمڈ کہ اس کا مقصد ہے نہیں ہے ایٹ پولیٹیکلی اینڈ جیوگرافیکلی ڈیوائڈنگ سندھ کہ اس کو سیاسی طور پر اور جغرافیائی طور پر سندھ کو جو ہے وہ ڈیوائڈ کرنا, بٹ ایٹ اسٹیبلنگ 4 ایڈمنسٹریٹو یونٹس کے 4 صوبے بنانا ٹو امپروو گورننس اینڈ ایکسیلریٹ ڈیولپمنٹ ان دی نیگلیکٹڈ ڈسٹرکٹ سچ ایز گوٹکی کہ جیسے گوٹکی ہے یہ نیگلیکٹڈ ایک ڈسٹرکٹ ہے اس میں کرنا. ہی آرگیوڈ اس نے آرگیو کی دیٹ سسٹینیبل انویسٹمنٹ وڈ ریمین الیوسو انلیس پاکستان فرسٹ اچیو پولیٹیکل اینڈ اکنامک اسٹیبلٹی کہ یہ چیزیں ٹھیک نہیں ہو سکتی کہ جب تک پاکستان میں پولیٹیکل اور اکنامک اسٹیبلٹی نہ آئے. محمد علی درانی accused both the PMLN and the People Party of blocking the creation of Bahawalpur, Hazara and South Punjab provinces despite earlier political commitments, saying the two parties had misled the public by introducing what failing to implement a resolution in Punjab Assembly کہ یہ جناب محمد علی درانی صاحب ہیں, انہوں نے کہا کہ یہ دونوں پارٹیاں بڑی جو اس وقت بیٹھی ہوئی ہیں پیپل پارٹی اور پاکستان مسلم لیگ نون یہ نہیں چاہتی کہ یہ ایڈمنسٹریٹو یونٹ جو ہے وہ بنائے جائے. میرے بھائیوں آپ سے ریکویسٹ ہے کہ مہربانی کر کے میرے چینل دی نالج آپ کو سبسکرائب کریں اور اگلی ویڈیو کا انتظار کریں جو کہ اس سے بھی اچھی ہوں گی. تھینک یو ویری مچ.